बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद निसार। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल siyaasat.com। सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो बर वक्त मिलता रहे। मेरी आज की वीडियो ज़िला तेलंगाना के बारे में है। 18 फरवरी 2023 को साबिक MNA सरदार मंसूर या टमन का एक वीडियो बयान सामने आता है जिसमें उन्होंने तेलंगाना के सस्पेंशन के हवाले से रिट पिटिशन के बारे में बात की है और उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक़ रखने वाले मलिक कबीर एडवोकेट को मुबारकबाद दी है कि उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का स्टेप लिया है। और चूँकि ये अदालती मामला था, इसको कोर्ट में ले जाना था सस्पेंशन ऑर्डर को, तो इस हवाले से उन्होंने बहुत ज़बरदस्त स्टेप लिया और उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि पार्टी इजलास में राना सनाउल्लाह साहब से उनकी मीटिंग हुई है और राना सनाउल्लाह साहब के सामने भी ज़िला तेलंगाना का जो मामला है वो उन्होंने रखा है। और ज़िला तेलंगाना के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब का ये मौक़िफ़ था कि वो हर हाल में ज़िला तेलंगाना के साथ हैं और हर तरह के ताउन की यकीन दहानी करवाई गई है। उसके बाद इतवार को नून लीग की कन्वेंशन के अंदर भी मंसूर साहब ने शिरकत की, उसके अंदर भी इस मामले को रखा गया। मंडे को मरीम नवाज़ साहब का रावलपिंडी में कन्वेंशन हुआ, उसके अंदर भी मंसूर साहब जो हैं वो फ्रंट पेज पे नज़र आए हैं। मरकज़ी जो क़यादत है उसके अंदर सरदार मंसूर टमन जो है वो नज़र आ रहे थे और उनका कहना था कि उनके सामने भी हमने ये मौक़िफ़ जो है ज़िला तेलंगाना का वो रखा है और इंशाल्लाह हम इसके ऊपर मुकम्मल स्टैंड लेंगे। मुस्लिम लीग काफ के बारे में उनका कहना था कि काफ लीग ने वक्ती तौर पर ये ड्रामा करके हमारा जो ज़िला है, हमारा जो ज़िला है इसको ज़ाया कर दिया है। उन्होंने कहा कि 4 साल तक इनको याद नहीं था, ना ही तेलंगाना और इस हल्के में कोई कारखाना लगा है, ना ही कोई इंडस्ट्रियल जोन बना है, ना ही कोई रोज़गार दिया गया है, ना ही कोई यूनिवर्सिटी दी गई है, ना ही कोई मेडिकल कॉलेज दिया गया है। और इसके अलावा भी जो नौकरियां थी वो भी उनका भी कोई यहाँ पे कुछ सिलसिला नहीं था। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि हाँ, उन्होंने एक काम ज़रूर किया है कि जब इमरान खान साहब की तरफ से इनके ऊपर दबाव बढ़ा और इनको मजबूरन इस्तीफ़े देने पड़ रहे थे, तो इन्होंने एक जो है ना उस वक्त ये प्लानिंग की और जाते जाते एक नामुकम्मल काम करके अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के चले गए। मेरे ख्याल में उन्होंने ये कहा कि मेरे ख्याल में ये एक सियासी ड्रामा था और अब इस ज़िले के सारे मसले को मुझे हल करना पड़ रहा है और मैं इंशाल्लाह इस सारे मसले को हल करूँगा। मैं पहले भी हल करता आया हूँ और इंशाल्लाह आगे भी करूँगा। सरदार मंसूर टमन ने कहा कि अगर मैं इक़्तिदार में आया तो डे 1 से मैं ये कोशिश शुरू कर दूँगा कि तेलंगाना को मैं पुख्ता बुनियादों पर ज़िला बनवा सकूँ। आप सब जानते हैं कि मैं जो वादा करता हूँ वो मैं पूरा करता हूँ और आप सबके सामने है कि बिना इक़्तिदार के मैं अगर CPAC मनसूबा लेके आ सकता हूँ तो ज़िला तेलंगाना बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है और इसको अनडू करना कोई मुश्किल काम नहीं है। और 4 साल जो पार्टी इक़्तिदार में नहीं है मुस्लिम लीग काफ, उसने नालियों और गलियों में अपने और आवाम का जो वक्त है उसको ज़ाया किया और उन्होंने कोई काम नहीं किया और आज सऊदी अरब में बैठ के बददुआएँ कर रहे हैं। मैं ये कहता हूँ कि अपनी बददुआएँ में ये भी शामिल करो कि जो ज़िला के नाम पर सियासत चमका रहे हैं अल्लाह ताला उनको भी गर्क करें। 18 फरवरी 2023 को साबिक MNA सरदार मंसूर या टमन का ये वीडियो मैसेज जो है वो सामने आया है। अब अगर देखा जाए इसके ऊपर तो सरदार मंसूर या टमन के पास इस वक्त जो है वो अपनी सियासी साख बचाने के लिए इससे ज़्यादा बेहतरीन मौका जो है वो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है या एक ऐसा फोरम है जिसके ऊपर हल्के की पूरी आवाम जो है वो बिल्कुल एक पेज पे खड़ी है और वो हर हालत में जो ज़िला तेलंगाना है इसका दिफा करने के मूड में है और वो इंशाल्लाह करेंगे भी सही। क्योंकि ज़िले के मामले में हर फ़र्द, चाहे वो काफ लीग की मुखालिफ है, चाहे वो तहरीक इंसाफ की मुखालिफ है, चाहे वो नून लीग की मुखालिफ है, लेकिन वो ज़िले के मामले पे दिलो जान से इसके मौसरों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और अगर ज़िला तेलंगाना को सस्पेंड करने की बात की जाए तो इस वक्त चूँकि मरकज़ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत है तो यकीनन ये सारे मुल्की सतह पर जितने बड़े बड़े फ़ैसले हो रहे हैं, 4 से 5 अज़ला को जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है, 4 से 5 तहसीलों को सस्पेंड कर दिया है, तो ये डेफिनेटली इसके पीछे मुस्लिम लीग नून की काबीना है और वो ये फ़ैसले सारे जो हैं वही कर रहे हैं। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या मरकज़ी क़यादत इतने बड़े जब डिसीजन ले रही है, क्या मरकज़ी क़यादत इतने बड़े फ़ैसलों में अपनी लोकल क़यादत को नज़रअंदाज कर सकती है? ये बहुत बड़ा सवाल है और अगर कर सकती है तो उनको ये भी पता होना चाहिए कि आने वाले दिनों में, जैसे कि आज इलेक्शन की भी सदर पाकिस्तान ने 9 अप्रैल को इलेक्शन करवाने की जो है वो ऑर्डर जारी किए हैं, तो अगर इस हवाले से देखा जाए तो बहुत कम टाइम में बहुत टफ कंपटीशन है। दूसरा सवाल ये है कि क्या नून लीग जो है वो अगर इतने बड़े डिसीजन ले रही है, वो
ضلعوں کو جو ہے وہ انڈو کر رہی ہے، تو کیا انہوں نے وہاں سے الیکشن نہیں لڑنا؟ کیا انہوں نے وہاں پہ اپنے امیدوار کھڑا نہیں کرنے؟ تو دوسری طرف ایک اور سوال یہاں پہ ہماری لوکل قیادت کے حوالے سے یہ ہے کہ کیا منصور یا ٹمن ایک تیر سے دو شکار کرنے جا رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ اقتدار میں آنے کے فوراً بعد جو ہے وہ ضلع کا سسپینشن آرڈر جو ہے وہ انڈو کروا دیں گے، اور اس کے ساتھ ہی سی پیک کا جو منصوبہ جو آلریڈی وہ کلیم بھی کر رہے ہیں اور اس کے اوپر کام بھی چل رہا ہے، اس کی جو انوگریشن ہے وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نواز اور کاف لیگ دونوں نے کر دی ہے. تو اس حوالے سے بھی ایک بہت بڑا سوالی نشان ہے کہ کیا وہ ایک تیر سے دو شکار کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں؟ ایسے بھی ہو سکتا ہے. اور اگر ہائی کورٹ سے بحالی کا حکم نہیں آتا تو کیا اس کا ملبہ مسلم لیگ کاف کے اوپر پھینکنے کی پلاننگ ہو رہی ہے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے 11 فروری کو اور 18 فروری کو سردار منصور یا ٹمن کی طرف سے ویڈیو بیانات جو ہے نا وہ جاری کیے گئے ہیں، اور اس مشکل سچویشن کا کہیں نہ کہیں مکمل طور پر سیاسی فائدہ لینے کی کوشش کی گئی ہے. کیا یہ کوشش کامیاب ہوگی یا ناکام ہوگی، یہ آنے والے وقت میں اس کا جو ڈیسیجن ہے وہ عوام کرے گی اپنے ووٹ کی صورت میں کہ وہ عوام کس کو اپنا مینڈیٹ دیتی ہے. اس کے بعد سب سے بڑا سوال جو سردار منصور یا ٹمن صاحب کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ بغیر اقتدار کے اس حلقے میں سی پیک جیسا منصوبہ لا سکتے ہیں اور اس کے اوپر اتنی ہیوج اماؤنٹ جو ہے نا وہ الاٹمنٹ ہو سکتی ہے اور اس کے اوپر کام بھی تیزی سے جاری ہے، تو کیا آپ آج جو ہے نا وہ سینٹر میں وفاق میں آپ کی حکومت بیٹھی ہے، تو کیا آپ اپنی حکومت کے ہوتے ہوئے ضلعت لگام کو انڈو نہیں کروا سکتے؟ ڈیفینیٹلی اگر آپ ایفرٹس کریں اور ان کو یقین دہانی کرائیں تو یہ ڈیفینیٹلی یہ کام اتنا مشکل نہیں ہے، یہ انشاءاللہ ہو جائے گا. لیکن میں یہاں پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہماری عوام کو جو ہے وہ پروپیگنڈا کی سیاست کو سمجھنا ہوگا، کیونکہ پروپیگنڈا جو ہے یہ ایک ایسا مورا ہوتا ہے کہ سیاسی لوگ بنا پیسے اور بنا پاور کے آپ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، آپ کے جذبات سے کھیلتے ہیں، آپ کو گمراہ کرتے ہیں، آپ کے اندر مختلف قسم کے وسوسے پیدا کر دیتے ہیں، آپ کے اندر اچھے برے کی تمیز جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں. یہ پروپیگنڈا جو ہے یہ ایک سیاسی ویپن ہے، اور اس کو مطلب ٹائم ٹو ٹائم جو ہے نا وہ پولیٹیشین جو ہے وہ اس کو استعمال کرتے رہتے ہیں. اور پروپیگنڈا جب کیا جاتا ہے تو اس میں آپ کا ایک ذہن سازی ہو جاتی ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ اس وقت جو ہمارے علاقے کے ساتھ مخلص کون ہے اور دھوکہ کون دے رہا ہے. اس میں اکثر جو ہے وہ زومانی الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ عوام کو اصل حقائق جو ہے وہ نہ پتہ لگ سکیں کہ اندرون خانہ کیا چیز چل رہی ہے. لیکن اس ساری صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو یہ اس وقت جو ہے نا بڑی کرٹیکل صورتحال بنی ہوئی ہے، اور اس ٹائم پر ابھی تک کی جو سالڈ پوزیشن ہے وہ سٹل مسلم لیگ کاف کی ہے، کیونکہ مسلم لیگ نواز کا جو امیج ہے وہ کافی ڈیمیج ہو چکا ہے اور اس کو بحال کرنے میں اب جو ہے نا وہ کافی وقت لگے گا. لیکن اس کے لیے جو ہے وہ ان کو عوام میں آنا پڑے گا اور ان عوامی جو مطالبات ہیں ان کو بغیر کسی ہیلے حجت کے کرنا پڑے گا. اگر یہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ ہمارے علاقے میں سی پیک ہے، اس کے بعد ضلع تلنگانہ، یہ دو بڑے مین پروجیکٹ تھے، جس میں ایک میں جو ہے وہ منصور صاحب نے بڑی ایفرٹ کی اور اس کے اوپر کام بھی جاری ہے، اور دوسرا ضلع تلنگانہ ہے جو کہ ایک عوامی منصوبہ تھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ ایک دفعہ اس کی اناؤنسمنٹ ہو گئی، اس کا نوٹیفیکیشن ہو گیا، لیکن اس کے بعد دوبارہ سے جو ہے وہ اس کے سسپینشن آرڈرس آ گیا. تو یہ ایک عوام کے لیے یقیناً ایک بہت بڑا دھچکا تھا، ایک بہت ہی مطلب عجیب سی صورتحال تھی، ایک پریشانی والی صورتحال تھی. اور ان کو اب یہاں سے نکالنے کے لیے کون آگے آئے گا، کون اس میں کردار ادا کرے، یقینی طور پہ جو بھی اس میں کردار ادا کرے گا اگلے الیکشن میں اس کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. انشاءاللہ آنے والے چند ماہ میں جو ہمارے علاقے میں سیاست ہو رہی ہے، انشاءاللہ آنے والے 2-3 ماہ کے اندر یہ بالکل سکرین واضح ہو جائے گی کہ کون عوام کے ساتھ کھڑا ہے اور کون عوام کو دھوکہ دے رہا ہے، کون عوام کو بیوقوف بنا رہا ہے. لیکن جہاں تک میرا خیال ہے کہ اس مرتبہ عوام کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا، کیونکہ عوام جو ہے وہ اس وقت اس صورتحال میں اس کنڈیشن میں بالکل بھی نہیں ہے کہ کوئی آئے گا ان کو ماضی کی طرح لارے لگا کے یا ان کو جھوٹے وعدے کر کے ان کو بیوقوف بنا کے جائے گا. وہاں اس پوزیشن بالکل بھی نہیں ہے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہو، میں نے اپنا میرا ایک انالائسس تھا، میں نے کہا آپ لوگوں سے میں شیئر کر دوں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں، تاکہ آپ کو علاقائی اپڈیٹس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نیشنل انٹرنیشنل لیول کی ہم اپڈیٹس کے اوپر بھی بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی ہے. اگلے ویڈیو تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.